बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम दोनों की कहानी। थकन, भूख, मायूसी और उदासी ने मिलकर मुझे एक ही लम्हे में आन दबोचा था। फुटपाथ से सड़क के बीचों बीच में कैसे पहुंची कुछ खबर नहीं। यकदम मेरा दिल दर्द की अथाह गहराइयों में गोता जन हुआ था। आंखों के सामने मंजर धुंधलाए और एक ज़ोरदार चक्कर ने मुझे ज़मीन पर ला पटका। ये सब इतना अचानक हुआ कि खबर ही न हुई। आखिरी आवाज़ जो मेरी समातों से टकराई वो एक ज़ोरदार ब्रेक से टायरों के चरचराने की आवाज़ थी। आवाज़ की शिद्दत में मौजूद बरहमी और गैज़ बताता था कि इंसानों के इस रवैये पर मशीनें नाला हैं। आँख खुली तो मैंने ख़ुद को एक अच्छे हस्पताल के नफीस कमरे में पाया। अभी मैं होश और बेहोशी के दरमियान थी कि दरवाज़ा खुला और सफ़ेद बुराक लिबास में मलबूस नर्स के साथ आने वाली खूबसूरत औरत पर नज़र पड़ते ही मेरे 14 तबक रोशन हो गए। मैंने बेसाख्ता मुंह दीवार की जानिब मोड़ लिया। शायद अना को ये भरम की बरहंगी गवारा न थी। शीज़ा राना ही हो ना तुम? इस कोमल और नरम लहजे में बड़ी जाज़बियत और अपनायत थी। उसने हाथ थाम कर पूछा तो फ़रार के सारे रास्ते मसदूद थे। मैंने बमुश्किल उसकी तरफ देखकर सर हिलाया। अचानक तुम मेरी गाड़ी से आन टकराई थी। मैंने तुम्हें देखा और फ़ौरन हस्पताल ले आई। मेरे शौहर यहाँ सर्जन हैं, इसलिए कोई मुश्किल पेश नहीं आई। ब्रेक बरवक्त लगने की वजह से शुक्र है तुम्हें गहरी चोट नहीं लगी। अब तुम ये जूस पी लो, फिर हम बहुत सी बातें करेंगे। वो हमेशा की तरह मेहरबान थी और गुज़रे ज़माने किसी रेल के डब्बों की तरह मेरी नज़रों के सामने से गुज़र रहे थे। लम्हों के पार तमस्खर उड़ाते मेरे कहके मेरे ही ज़मीर पर कोड़े की तरह बरस कर मेरे दागे नदामत को गहरा कर रहे थे। शीज़ा और मोमना किफ़ायत हम दोनों कुलीग थीं। मेरा ताल्लुक़ एक मालदार और फैशनेबल घराने से था। आला लिबास सज धज जिनकी अव्वलीन तरजीहात में शामिल होता है। मुझे भी पहनने ओढ़ने और ब्रांड्स की नुमाइश का इतना ही शौक़ था जितना अक्सर अमीरज़ादियों को होता है। लिहाजा हर जदीद तरीन फ़ैशन मेरा शौक़ था, जिस तरह ये जॉब मेरा शौक़ थी। घर में पैसे की रेल पेल तो थी ही, रही सही कसर ज़ाती कमाई ने पूरी कर दी। सारी तनख्वाह अच्छा पहनने ओढ़ने और पार्टीज़ की नज़र हो जाती थी। आखिर पहन ओढ़ कर एक दूसरे को ना दिखाया तो पहनने का क्या फ़ायदा। मेरे बरक्स मोमना बहुत नमानी लड़की थी। अच्छी खासी तनख्वाह होने के बावजूद सादा लिबास, निहायत सादा। नए सीज़न ख़ुसूसन गर्मी सर्दी के आगाज़ में भी जब सब टीचर्स नित नए जोड़े और मैचिंग शूज़, मैचिंग बैग और ज्वेलरी पहने एक दूसरे को मात देती नज़र आती, वो तब भी इन सब से जुदा लगी बंधी रूटीन के मुताबिक नज़र आती। मुझे याद है जब कॉलेज के एक रोज़ा ट्रिप पर भी वो मुझे अपने साबका हुलिया में नज़र आई तो मैंने बड़े तंज़िया अंदाज में उससे कहा था, उफ़, हद होती है मोमना, तुम ट्रिप पर भी ऐसे ही सर झाड़ मुँह पहाड़ आ गई। मैं तो आना ही नहीं चाहती थी, ये तो प्रिंसिपल ने कहा है कि लाजमी है जाना, इसलिए आई, उसने बड़े आराम से जवाब दिया था। ला हौल वला, तुम्हारे जाने की नहीं, तुम्हारे इस बाबा आदम के ज़माने के लिबास की बात कर रही हूँ मैं। क्यों, क्या हुआ इसे? इस शान बेनियाजी पर मैंने तो सर ही पीट लिया था। मोमना किफ़ायत, क्या नाम में किफ़ायत काफ़ी नहीं थी जो तुमने हुलिये में भी इसे शामिल कर रखा है? मैंने ज़िच होकर कहा था। क्यों, क्या हुआ? उसने फिर रटाया जुमला बोला। हर सवाल के जवाब में शायद उसने यही जुमला अज़बर किया हुआ था। सच कहूँ मोमना किफ़ायत, कभी कभी तो मुझे तुम्हारे लड़की होने पर भी शुबा होने लगता है। इस उम्र में कौन सी लड़की है जिसका सजने संवरने पहनने ओढ़ने को दिल न चाहे। अब की बार जवाब में एक चुप आई थी मेरी जानिब, बोलती आंखों में लिपटी चुप। उम्र साल नहीं गिनती। तब मैंने ये नहीं सोचा था मुझ जैसी शौक में गुम रहने वाली लड़की के लिए ये हैरत ही की तो बात थी। लिहाजा वजह जाने बगैर, बल्कि किसी भी वजह का तसव्वुर किए बिना ज़ाहिर पे मरना और टिप टॉप को ही ज़िंदगी समझना, मैं ऐसी ही सतही सोच की मालिक थी। चुप और चुप के पीछे बोलते तकरार करते जवाज़ मुझ जैसी कम अकल की पस्त समातों में भला यूं कहाँ उतरने वाले थे। कुछ जवाब ज़िंदगी अपने पास महफूज रखती है, ये अक़दा तो आज खुला था। मैंने गर्दन मोड़कर चुपके से उसकी तरफ देखा। कुदरत की सितम ज़रीफ़ी ही कहूँगी। इतने बरसों बाद जब वक्त ने मेरी हालत ख़िज़ां रसीदा पत्ते की तरह बेरौनक कर दी, वो मुझसे आन मिली। महंगे तरीन ब्रांडेड सूट में मलबूस, एक हाथ में सोने की चूड़ियाँ, दूसरे में नफीस सा ब्रेसलेट,
کانوں میں سونے میں جڑے یاقوت کے خوبصورت ایئر رنگز جو سوٹ کے ہم رنگ ہونے کے باعث اس کے رخساروں کی سرخی کو مزید دہکا رہے تھے۔ اس کی چمکتی آنکھیں اور چہرے کی دمکتی جلد اس کے اطمینان اور آسودگی کی گواہ تھی۔ نظر لگنے کی حد تک پیاری لگتی، دل میں اترتی یہ لڑکی ماضی کی مومنہ کفایت ہے۔ نظر لگنے کی حد تک پیاری لگتی، دل میں اترتی یہ لڑکی ماضی کی مومنہ کفایت ہے، میں نے رشک سے سوچا۔ ایک لمحے کو خیال نے بھٹک کر مجھے اپنے حال کا آئینہ دکھایا تو دل میں ایک ٹیس سی اٹھی، درد قطرہ بن کر پلکوں سے بغاوت کر گیا، جو شاید اس کی نظر سے چھپ جاتا تو بھرم کا کوئی ذرہ وجود کی راکھ میں بچا رہتا۔ ارے شزا، کیا ہوا، رو کیوں رہی ہو؟ کیا آج بھی تمہیں میری ڈریسنگ پسند نہیں آئی؟ وہ کھلکھلائی۔ اللہ کا شکر ادا کرو، کسی بھی بڑے نقصان سے اس نے محفوظ رکھا۔ اب بالکل تم ٹھیک ہو، اس نے جوس کا گلاس میرے لبوں سے لگاتے ہوئے کہا۔ مومنہ، آئی ایم سوری۔ نو سوری مائی ڈیئر، معذرت کی تو تب ضرورت ہوتی ہے جب اگلا بندہ آپ سے گلہ کرے، شکایت کرے۔ میرے دل میں باخدا کوئی گلہ شکوہ ہی نہیں تو پھر سوری کیسا؟ اس نے بڑے مطمئن لہجے میں کہا۔ اس کا لہجہ، اس کا ہر لفظ اس کی سچائی کا امین تھا۔ مومنہ، تمہارا دل بہت بڑا ہے، مگر میں بہت کم ظرف ہوں، ہمیشہ ظاہر کو سب کچھ جانا اور تمہارے دل کو زخمی کر کے خوش ہوتی رہی۔ بس، اس نے یکدم میرے ہونٹوں پر انگلی رکھ دی اور پھر کچھ توقف کے بعد بولی، میں نے ہمیشہ تمہاری سنی، خاموش اس لیے رہی، شاید لاشعوری طور پر میں اس انتظار میں رہی کہ کبھی تم مجھ سے اپنا سوال آرام سے پیار محبت میں کرو تو میں تمہاری بے چینی کا جواب دے دوں۔ آج اس کی باری تھی۔ پیاری شزا، وقت گرگٹ کی طرح ہے، یہ رنگ بدلتا رہتا ہے، کبھی یہ نامہربان ہو تو جینے کی امنگ اور زندگی سے ہر رنگ چھین لیتا ہے۔ اس کے درد بھی بہت عجیب ہے، اور عجیب تر یہ کہ کوئی ان کو سمجھ نہیں سکتا۔ کچھ لوگوں کے لیے زندگی صرف امتحان ہوتی ہے، آزمائش ہوتی ہے، اور احساس ذمہ داری میں لپٹے عزائم اولین ترجیح۔ مجھے بھی بابا کی بے وقت موت کے بعد ایسا ہی قلم ملا تھا۔ میں نے اپنے چھوٹے معصوم یتیم بھائیوں کے مقدر کی ابتدائی سطریں رقم کرنا تھیں۔ یقین مانو، حرص و ہوس کی اس دنیا میں یتیمی بڑی سخت سزا ہے، مجھے ان کی سزا میں کمی کرنے کی کوشش کرنا تھی۔ بابا کہتے تھے، عظمت انہی کا مقدر ہوتی ہے جو قربانی کے وصف سے آشنا ہوں۔ سو میں نے ان کی بات کو پلو سے باندھ کر سب خواب اور خواہشیں اچھے وقت کے انتظار میں طاق پر رکھ چھوڑیں۔ امنگیں تو ہر دل میں ہوتی ہیں، اللہ کی اس کائنات میں کون ہوگا جس کا دل بے آرزو ہو؟ مگر بچپن کی یتیمی نے مجھے اتنا سمجھا دیا تھا کہ ذمہ داریاں خواہشوں سے اہم ہیں۔ بھانت بھانت کی ہزار باتیں سن کر بھی اپنی خواہش دبا لیتی تھی۔ روپیہ خرچ کرنا گناہ لگتا تھا، نہ دل کی سنی نہ دنیا کی۔ ماں کی آنکھوں سے آنسو کم کرنے کی جستجو مجھے تقویت دیتی رہی، اور میں اللہ کے بھروسے بنا رکے چلتی رہی۔ اوپر والا قرض تو کسی کا رکھتا ہی نہیں، سو اس نے 1 کو 10 سے ضرب دے کر ساری نیکیاں مجھے عطر حبیب کی صورت میں لوٹا دیں۔ آج مجھے ہزاروں کا جوڑا بھی سستا لگتا ہے، اور ہر خواہش میری انگلی پکڑ کر مجھ سے ناز بھی اٹھواتی ہے۔ اچھے دن ستارے بن کر روز میری دہلیز پر مجھ سے ملنے آتے ہیں۔ بس اتنی سی بات تھی، اب چلیں؟ مومنہ نے بات ختم کرتے ہوئے مسکرا کر میرے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ میری سماعتوں میں اترتا اس کا ہر لفظ حیات کا ایک روشن تازہ سبق لے کر میری روح میں حلول کر رہا تھا۔ نیکی کا کوئی مجسم وجود تھا تو اسے میری آنکھیں دیکھ چکی تھیں۔ میری آنکھوں کے سامنے پاپا اور ممی جی کے چہرے آ گئے، اور ان کا واحد سہارا شوبی، میرا شریک سفر، ایک حادثے کے باعث ان سے چھن چکا تھا۔ سہمی ہوئی بوڑھی نگاہیں ہر وقت نامہربان وقت کے چہرے پر جمی رہتی تھیں۔ میرے پلٹ جانے کا دھڑکا ان کی آنکھوں میں نمی بن کر تیرتا رہتا تھا، جسے میں کئی بار خود دیکھ چکی تھی۔ قربانی کا فلسفہ جاتے سال کی آخری شام چپکے سے میرے دل پر نقش کر چکی تھی۔ ایک نئے جنم کی نوید بن کر روشن دنوں کی ساعتوں کے رنگ عزم کی صورت میرے اندر انگڑائی لے کر بیدار ہوئے تھے، اور مجھے اس جنم کے پہلے سال اور اس سے آگے آنے والے ہر سال کو پاپا اور ممی جی کے نام کرنا تھا۔ مؤذن کی آواز نئے سال کی پہلی صبح کا پیغام دے رہی تھی۔ لا علمی کی رات گزر چکی تھی، اب آگے روشنی ہی روشنی تھی، احساس کی روشنی، وفا کی روشنی، بے لوث محبت کی روشنی۔